अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम स्पोर्ट्स बॉक्स ऐं वलीकार मां तव्हांजो मेज़बान जमशेद अहमद। नाज़रीन, सभ खां पहिरां तव्हां सभिनी ॾिसंदड़नि खे ईद जूं लख लख वाधायूं। नाज़रीन, सभ खां पहिरां असां हिन प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कंदासीं सिंध गेम्स जे हवाले सां। सिंध गेम्स खे केतिरो टाइम थियो आहे जो सिंध गेम्स नाहिनि थी सघियूं ऐं सिंध गेम्स आख़िरी भेरो कॾहिं थियूं, सिंध गेम्स छो नाहिनि थी सघियूं, उन जा कहिड़ा सबब आहिनि, जेकॾहिं सिंध गेम्स थींदियूं बि आहिनि या थींदियूं बि हुयूं पहिरां, त उन में सिंध जे शहर कराची खां अलावा ॿिया जेके शहर आहिनि हुननि जी छा पोज़ीशन हूंदी, हुननि जा रांदीगर छो अॻिते अची न सघंदा। हिन ओवरऑल इन सॼी सिचुएशन ते ॻाल्हाईंदासीं ऐं कोशिशि कंदासीं त हिननि जा जवाब असां ॻोल्हे सघूं ऐं तव्हां ताईं उहे जवाब पहुचायूं ऐं असां ऐं तव्हां अॼु वेही करे सोचूं त कहिड़ा सबब आहिनि जो सिर्फ़ु सिंध गेम्स में कराची जा जेके रांदीगर आहिनि सिर्फ़ु उहे अॻिते वधी सघनि था ऐं ॿिया असांजा जेके रांदीगर आहिनि ॿियनि शहरनि जा उहे अॻिते छो नथा अची सघनि। ओवरऑल इन ते गुफ़्तगू कंदासीं। असां सां गॾु हिन वक़्तु मौजूदु आहिनि सीनियर स्पोर्ट्स तर्ज़ निगार आहिनि मुनीर कादरी साहब। सर, बहुत शुक्रिया, सबसे पहले ईद मुबारक। और जैसे मैंने बात की सर, सिंध गेम्स के हवाले से थोड़ा सा आज हम बात करेंगे। सिंध गेम्स के हवाले से क्यों इतने अरसे से तकरीबन 5-6 साल हो गए सिंध गेम्स नहीं हुई हैं, सबसे पहले इस पे क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले तो और ईद मुबारक मेरी तरफ से भी तमाम नाज़रीन को टीवी के। देखें, सिंध गेम्स सूबाई सतह पर होने वाले खेलों के मुकाबले की एक बुनियादी अहमियत है और इसको नज़रअंदाज करना मुल्क के नौजवानों के साथ सरासर नाइंसाफ़ी हो जाती है। सिंध गेम्स के हवाले से मैं बताता चलूँ कि डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली शाह साहब मरहूम, जो कि दुनिया के माने में ऑर्थोपेडिक सर्जन नहीं थे बल्कि स्पोर्ट्स की एक दिलदादा शख्सियत थे, और उनकी जो सबसे बड़ी खुसूसियत थी जो आगे जाके आपको महसूस होगी वो ये है कि वो अपनी जेब में नहीं बल्कि जेब से पैसे लगाकर अपना जो टारगेट था पूरा करते थे। सिंध गेम्स के अंदर उनके ज़माने में 5 साल लगातार सिंध गेम्स हुए। एक मौका ऐसा भी आया कि जब बिल्कुल ख़ास के अंदर बहुत मसाइल आए और लड़काना के अंदर, तो वो फौरी तौर पे वहाँ पहुँचे और उन्होंने अपने अहकामात जारी किए। उन्होंने अपनी जेब ख़ास से फौरी तौर पे जो भी खिलाड़ियों की प्रॉब्लम थी या सहाफ़ियों की थी उन्होंने पूरी की। इसका मतलब यह है कि वो बजट पे तवज्जो नहीं देते थे बल्कि वो काम पे तवज्जो देते थे और काम देखकर बजट बनाते थे। हमारे यहाँ बजट बनाने के बाद काम का तसलसल होता है, यही खेल के अंदर हो रहा है। हमें अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारी इस वक्त जो नुमाइंदा हुकूमत है और एक अरसे से है माशाल्लाह, लेकिन उनके जो वज़ीर खेल उसके बाद आए मोहम्मद मेहर बख्श और फिर अब उनके भाई जो हैं वो बंगल खान मौजूद हैं, उन्होंने कोई ऐसी सरगर्मी नहीं दिखाई जिससे हम डॉक्टर मोहम्मद अली शाह जैसा नाम उनका हम ले सकें। इस वक्त हम क्योंकि आवाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं बैठकर, ये चैनल एक मकबूल चैनल है, आवाम और ख़ास तौर पे सिंध और दीगर जगहों पर चलने वाला और देखने वाला चैनल है, तो हम इस वक्त हकीकी बात करना चाहते हैं कि हमारे वज़रा के अंदर या ज़िम्मेदारों के अंदर जब उससे मोहब्बत नहीं होगी जिस शोबे का वो सरबराह है, तो ये काम हो नहीं सकता। एक तो सबसे पहले उनकी सर्द मोहरी है, और सर्द मोहरी है कि उन्होंने इतने अरसे से में तवज्जो नहीं दी। हर थोड़े दिनों बाद सिंध गेम्स की प्लानिंग होती है, सिंध गेम्स की मीटिंग होती है, उसके बाद आखिर में टाई फिश, ये एक अलमिया है। दूसरी बात यह है कि हमारे मोहम्मद बख्श मर साहब ने, जिससे आपने बात की, उन्होंने बहुत कोशिश की थी, वो खुद भी स्पोर्ट्समैन रहे हैं, मुख्तलिफ खेल वो खेलते रहे हैं, लेकिन उनको इतना टाइम भी वैसे नहीं मिला। और तो उनके भाई हैं, उनको अपने भाई की गाइड करना चाहिए अपने भाई। लेकिन देखें, एक शख्स के पीछे जो है वो पूरी एक टीम होती है। डॉक्टर मोहम्मद अली शाह साहब बेशक अल्लाह ने उनको एक कमाल दिया था, लेकिन उनके पीछे एक बहुत बड़ी टीम थी जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम भी शामिल होते थे, छोटे छोटे जो भी इवेंट में जिम्मेदारी देते थे, और दीगर लोग भी माशाल्लाह हमारे हैं जो अभी भी ज़िंदा हैं। लेकिन मसला यह है कि आप एक टीम बनाएं। जब टीम नहीं बनाएंगे और मुश्किलात का किसी से सुन के उस मुश्किलात के ऊपर सिलेंडर हो जाएंगे तो हम कामयाब नहीं हो सकते। दूसरी बात यह कि सिंध गेम्स सालाना बुनियाद पर होने चाहिए। हमारे मुल्क की डगरी दूसरी है, बजाय इसी के डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पहले गेम हो, फिर सिटी लेवल पे हो, फिर रीजन लेवल पे हो, फिर सूबाई सतह पर हो, फिर नेशनल सतह पर हो। लेकिन मज़े की बात यह है कौमी सतह पर मैच इवेंट अमूमन होते रहते हैं, लेकिन डिस्ट्रिक्ट लेवल पे तो आप भूल जाएं। ये फ़ंड जो है वो सैलाबी नाले की तरह बह जाता है। फ़ंड तो हमें नहीं मालूम कहाँ जाते हैं, लेकिन सूबाई सतह पर कुछ ना कुछ ज़रूर सरगर्मियाँ होती हैं, लेकिन खेलों के अंदर तवज्जो नहीं है। इसमें सबसे बड़ी बात यह कि जो ऑर्गेनाइजर्स हैं वो भी इसमें शामिल हैं इस ज़बू हाली पे, कि जब वो सिंध गेम्स के हवाले से या किसी गेम्स के हवाले से टीमें बनाने अपने कॉलेज, स्कूल या यूनिवर्सिटियों की तरफ रुख करते हैं, तो अमूमन स्कूल कॉलेज में जाकर कहते हैं कि आप हमें थोड़े से खिलाड़ी जो थोड़ा सा इस
کے اندر پارٹ ادا کر سکتے ہیں. ہمیں دے دیجیے ایک گروپ, ہمیں لے کے جانا ہے, ہم پارٹیسپیٹ کرائیں گے, اور دیکھیں بچوں کو ہم TADA بھی دیں گے اور ٹریک سوٹ بھی دیں گے, اور ان کو ہائی لائٹ بھی کریں گے. لیکن ان بچوں سے ایک دفعہ بھی یہ نہیں کہا جاتا ہے کہ آپ آئیں, حکمت عملی بنائیں, پریکٹس کریں, ٹریننگ کریں. ان کو مواقع دیں ہم کہ وہ ٹریک پہ جا کے ان ایونٹ کی تیاری کریں. اور پھر ہمارے سر ٹریک پہ تو جب جائیں گے نا, جب وہاں پہ گراؤنڈ موجود یہی میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس کو بہت ہی نچلی سطح پر ایک مینٹل اپروچ دے دی جاتی ہے اور وہ شریک ہو جاتا ہے. جب اس کے پاس ایک گول نہیں ہے, اس کا ٹارگیٹ تھا, دیکھیں ٹریک سوٹ لینا, وہ مل گیا, آپ نے کہا تھا, اس کو TADA مل گیا, اس کو پروجیکشن مل گئی, اس کو گھر سے باہر اللہ گلہ مل گیا ہے. اب جو دوسری سطح پر آپ دیکھیں تو کراچی ہے. ابھی تو وسائل کی بات ہی نہیں ہو رہی ہے, تو میں سیکنڈ پوائنٹ پہ آؤں گا. پہلے ہو رہی ہے مینٹل اپروچ کی. یہاں کا کھلاڑی, یہاں کا نوجوان جب جاتا ہے تو اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ میں نے پاکستان کی نمائندگی کرنی ہے, میں نے قومی سطح پر نمائندگی کرنی ہے, ایک کھلاڑی بننا ہے, اور میں نے اپنی حیثیت, مطلب ایک پلیئر کے ذہن میں ہے کہ مجھے صرف ٹریک سوٹ چاہیے, مجھے فارمیلٹی ہے, ہاں فارمیلٹی ہے, اور TADA چاہیے اور تھوڑا سا گھوم پھر کے واپس آ جاؤں گا. ایک پلیئر ہے جس کے ذہن میں ہے کہ مجھے گولڈ میڈل بس. جیتنا ہے. اب یہ بہت ہی زیادہ ذہنی ہم آہنگی ہونی چاہیے کھلاڑی کی, آرگنائزر کی, اور ہماری جو ذمہ دار لوگ ہیں. ہمیں ایک پیج پہ ہونا ہوگا. ابھی لاک ڈاؤن ہے اور لاک ڈاؤن ایسا ایسا الحمدللہ ختم ہو رہا ہے. ہمیں نئے سطح پر جب پوری دنیا نئے انداز میں آ رہی ہے تو ہمیں بھی اپنی غلطیوں کو شناخت کر کے ان غلطیوں کا ازالہ کرنا ہوگا. نوجوانوں کو خاص طور پہ دیگر شہر جو کراچی کے ہیں ان کو موٹیویٹ کرنا ہوگا, ان کو جذبہ دینا ہوگا, ان کو بتانا ہوگا کہ ہم تمہیں یہ چیزیں پرووائڈ کر رہے ہیں, اب تم آؤ اور اپنی جو ایبلٹی تمہارے اندر ہے, تمہارے اندر جو اللہ نے صلاحیت دی ہے, اس اور قدرتی تمہارے پاس ہے, وہ چیز تم دکھاؤ. وہ آؤٹ پٹ جسے کہتے ہیں وہ آؤٹ پٹ ملے گی. ابھی آؤٹ پٹ کچھ نہیں مل رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس بچے کو, اس نوجوان کے اندر شروع سے آخر تک صرف یہ چیز بتائی جا رہی ہے کہ بھائی تمہارا یہ گول ہے, تو میں گول پہ کام کروں گا نا. اب کراچی کا جو کھلاڑی ہے, یا جو ایک اسٹینڈرڈ مینٹین کرنے والی جگہیں ہیں, وہاں ان کو باقاعدہ کوچنگ سینٹر کے طور پہ ایتھلیٹکس کی جگہیں ہیں, مختلف اسٹیڈیم ہیں جہاں ٹریک بنائے گئے ہیں, جاگنگ ٹریک ہیں. اس کے علاوہ سر جیسے آپ نے بات کی سندھ میں کراچی کے علاوہ جتنے بھی شہر ہیں باقی وہاں پہ گراؤنڈز نہیں ہے, وہاں پہ آفیسرز کلب تو ہر شہر میں بنائے گئے ہیں, وہاں کے جو SSP DSP وغیرہ ہوتے ہیں وہ آ کر وہاں پہ کرتے ہیں. اگر جا کر وہ جو نمائندے ہوتے ہیں وہ آ کر اگر ہمارے لوکل گراؤنڈز پر جائیں گے تو کتنا وہاں پر ان گراؤنڈ کی مینٹیننس ہوگی, کتنے ان گراؤنڈ کو سنوارا جائے گا, کتنا وہاں پہ بچے جائیں گے. میں آپ کو بتاؤں کہ میں ایک پوائنٹ کہنے والا تھا جو میں نے کہا تھا سیکنڈ کانگو, یہ ہے کہ ویٹرن کرکٹ ایسوسیشن کا آپ نے نام سنا ہوگا. پاکستان کرکٹ ایسوسیشن بہت ماشاءاللہ اس وقت نام پیدا کر گئی ہے, اور پہلے کراچی سے شروع ہوئی تھی, پھر لاہور میں ہوئی, فواد اعجاز صاحب, عالمگیر صاحب, دیگر لوگ ہیں. اس زمانے میں ٹیسٹ کرکٹروں کا ایک امیج تھا, امیج اب بھی ہے, لیکن اس وقت ورلڈ کلاس کھلاڑی آپ کو ان میں ظہیر عباس, منصور اختر, میاں داد, آصف اقبال جیسے لوگ اس وقت پیدا ہو رہے تھے. تو اس زمانے میں کیا ہوا کہ جو آرگنائزر تھے اور جو کھیل کے دلدادہ تھے, جو اس کھلاڑی تک نہیں پہنچ سکتے تھے, انہوں نے کیا ایک طریقہ اختیار کیا کہ انہوں نے ویٹرن کی ٹیمیں بنا لی. حاجی اشرف ہے, دیگر لوگ ہیں, انہوں نے, اور ندیم عمر صاحب وغیرہ ہیں, انہوں نے بنا لی ٹیمیں, اور اب ٹیسٹ کرکٹر کے ساتھ یہ مل کے کھیل رہے ہیں, جن کو دیکھنے کے لیے, آٹوگراف لینے کے لیے, ایک جھلک دیکھنے کے لیے لوگ بےتاب ہوتے تھے. اب انہوں نے ویٹرن کرکٹ کو روشناس کرا کر ان کے قریب ہو کر اپنا شوق بھی پورا کیا اور ان کھلاڑیوں کو بھی زندہ رکھا. اسی طریقے سے بیوروکریٹ جو ہمیں کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں بیوروکریٹ, افسر شاہی, یہ اگر آگے نکل کر اپنے خاص کلبوں سے نکل کر گراؤنڈ پہ آ جائیں, جو کچھ بھی لوکل ہمارے پاس گراؤنڈ ہے, جو بھی فیسلٹیز ہے, اس پہ آ کے اپنے قدم جمائے, تو ان کو دیکھ کے وہاں کا اسٹاف, وہاں کی یونین کونسل, وہاں کی انتظامیہ ضرور حرکت میں آئے گی, اور اس سے ان کا شوق بھی پورا ہوگا. اس سے زیادہ ان کا ایک جو جذبہ قوم کی مدد کرنے کا ہے, نوجوانوں کو روشناس کرانے کا, وہ پورا ہوگا کہ وہاں جا کر جو بنیادی سہولیات ہیں وہ وہاں میسر ہو جائے گی. اس وقت سندھ کے دیگر شہروں میں بنیادی سہولیتیں نہ ہونے کے برابر ہیں. ہم نام نہیں لیتے کہ ہمارے کچھ لوگ برا مانتے ہیں, لیکن میں صاف بتا رہا ہوں کہ کئی جگہ ایسی ہیں جو پہلے نامور تھیں, جو ممتاز مقام رکھتی تھیں, جہاں باقاعدہ ایونٹ ہوتے تھے. آپ نیاز اسٹیڈیم حیدرآباد کی مثال لے لیں, کتنا بڑا المیہ ہے, کتنا بڑا ورلڈ کلاس اسٹیڈیم ہم نے ضائع کر دیا کہ جہاں ہم لوکل انڈر 19 کے میچ بھی نہیں کرا پاتے. اسی طرح ٹھٹا کا مکلی اسٹیڈیم ہے, جو پیچھو صاحب تھے اور مہارات علی صاحب ڈسٹرکٹ بورڈ آفیسر تھے, انہوں نے ایک اچھا اسٹیڈیم ڈیولپ کیا تھا. دنیا کے بڑے بڑے کھلاڑی وہاں گئے, پاکستان کی ٹیم آئی, عارف عبادی صاحب گئے. وہ مکلی اسٹیڈیم کا اس وقت حال برا ہے,
گھاس 6-6 فٹ ہوئی ہوئی ہے. ابھی تو بارش ہو گئی, میرے خیال میں اس سے بھی زیادہ بدتر حال ہوگا. لیکن ہم سالانہ بنیادوں پر وہاں پاکستان کرکٹ بورڈ نے نائنٹی میں فائنل کرائے, دیگر چیزیں کرائی ہیں. ایسے ہی دیگر کھیلوں میں جو آرگنائزرز ہیں, جو ایسوسیشنز ہیں, جو بورڈ ہے, سندھ کی جو حکومت ہے, وزارت کھیل ہے, وہ کیوں اس کو نہیں سامنے رکھتی کہ ایک انسٹیٹیوشن ہے یا ایک کھیل ہے وہ اتنا ڈیولپ ہوئے جا رہا ہے. سر یہ مائنڈ سیٹ جو بنایا گیا ہے, بچوں کے ذہنوں میں ڈالا گیا ہے کہ صرف آپ کو ٹریک سوٹ جائیں گے, یہ مائنڈ سیٹ جو ہے وہ چینج کیسے ہوگا, کب یہ تک بڑے چینج آرام سے ہوگا؟ چینج ہوگا, اور وہ چینج اس طریقے سے ہوگا کہ آپ کم از کم 6 مہینے پہلے تیاری کرائیں, اور آرگنائزر کی ذمہ داری لگا دیں کہ جب تک تم اسٹیپ بائی اسٹیپ ان اسٹوڈنٹ کو, ان نوجوانوں کو تیار نہیں کرو گے اور پوری فیزیبلٹی رپورٹ جسے کہتے ہیں وہ نہیں دو گے تو ہم کسی کھلاڑی کو اور کسی تمہاری ٹیم کو انٹرٹین نہیں کریں گے. اس میں چیک اینڈ بیلنس ضروری ہے. بالکل. تو چیک اینڈ بیلنس یہ ضروری ہے کہ بچوں کو آپ پیسے نہ دیں, بچوں کو فروٹ دیں, جوس دیں, اس قسم کے اچھا پانی دیں, اچھی جگہ دیں, اچھی رہائی دیں, اور ان بچوں کا ایک گروپ بنائیں جن کو ایک صلاحیت ملتی ہے, اور وہ بچوں کا گروپ بنا کر ان کو آپ جو ہے تیار کریں. بیسیکلی ہم سندھ گیمز کے لیے تیار نہیں کر رہے, ہمارا ایک اچیومنٹ ہونی چاہیے کہ ہم پاکستانی سطح پر اندر جو رہنے والا کھلاڑی ہے کوئی, یا جس کو ہم نے جو ہے ابھی بالکل روشناس نہیں کرایا, وہ اوپر آ سکتا ہے تو ہم اس کو اوپر لائیں اور اس کو قومی نمائندگی کرائیں. اب ہمیں حیرت ہوتی ہے کہ کرکٹ کے اندر عمران خان یا وسیم اکرم دیہات میں جا کر وہاں سے ایک کھلاڑی اٹھا کے لے آتے ہیں, اب وہ کرکٹر بھی بن جاتا ہے, بین الاقوامی سطح پہ بھی روشناس ہو جاتا ہے. اور ہمارے جو سندھ کے ہمارے ایریاز ہیں اور دیگر شہر ہیں, ایون کراچی میں بھی بہت زیادہ کوئی بہت فیسلٹی نہیں ہے, کیونکہ 2.5-3 کروڑ کی آبادی ہے, تو اس میں ظاہر بات ہے اسٹف بھی ایک نکل کے آتا ہے. لیکن اگر ایمانداری سے دیکھیں تو کراچی میں بھی ابھی ہمارے پاس ایسا اسٹف ہے, اتنی صلاحیت ہے. لیکن کراچی میں جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ایتھلیٹکس کے لیے ایک اچھا سا گراؤنڈ ہے, کئی گراؤنڈ ہے, باقی جو سندھ ہے وہاں پر کوئی ایسا ایک گراؤنڈ بھی نہیں ہے. وہ اس لیے نہیں ہے کہ توجہ ہمیشہ دیکھیں, قدرت نے ایک نظام بنایا ہے بہت ہی خوبصورت, یعنی یہ سمجھو قدرتی جملہ ہے کہ جب بچہ روتا ہے تو ماں دودھ دیتی ہے, ماں دودھ پلاتی ہے جب بچہ روتا ہے. تو آپ بتائیے سندھ کے دیگر شہروں میں کتنے بچوں کے والدین, یعنی بچوں کے بڑے جسے ہم انتظامیہ کہتے ہیں, جنہیں ہم ایسوسیشنز کہتے ہیں, جسے ہم ان کے آرگنائزیشنز کہتے ہیں, انہوں نے, اور خود ود ڈیو رسپیکٹ اسکول اور کالج کی سطح پر جو ہمارے ڈائریکٹریٹ ہے اسپورٹس کا, اس نے کتنی حد تک جو ہے گورنمنٹ سے یا اپنی سطح پر کوشش کی ہو کہ وہاں گراؤنڈ نامی کوئی چیز کر دیں. ہم نے شادی ہال بنا دیے, ہم نے شادی لان بنا دیے, ہم نے وہاں جا کر جو ہے کالجوں کے اندر جو ہے وہ دوسرے مطلب یہ ہے کہ ایکٹیویٹیز کرا دی, لیکن ہم نے اسپورٹس پہ توجہ نہیں دی. اصل میں اسپورٹس کو ہم نے بہت ہی ڈکلائن پہ لے گئے, اور سیکنڈ نمبر پہ اسپورٹس کو ہم نے اس لیے توجہ نہیں دی کہ اس میں ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی اپنے لیے. سر ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے کہ اسپورٹس جو ہے وہ ایکچولی اسکولس میں اسپورٹس کی کتنی اہمیت ہونی چاہیے, اسکول میں لازمی ہونا چاہیے. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سبجیکٹ ہوتا ہے میتھمیٹکس, کو بایولوجی ہو گئی یا مختلف جتنے بھی شعبات ہو جائے, اس طریقے سے اسپورٹس کا بھی ایک رکھا جائے مقام, تاکہ اپنے اس کی بھی کچھ مارکس ہونے چاہیے اینیولی, تاکہ جو پیرنٹس ہیں, جیسے آپ نے بات کی, پیرنٹس اپنے بچوں کو اسپورٹس کی طرف زیادہ نہیں لاتے, ان کو بولتے ہیں یار تم کھیلو گے, تم پڑھو گے نہیں, تم کھیل کھیلنے جاؤ گے, گراؤنڈ میں جاؤ گے, یہ کرو گے. ہاں, یا صرف کھیل ہم بچوں کو تبھی کھلاتے ہیں جب جون جولائی کی چھٹیاں ہوتی ہیں, تو بولتے ہیں چلو تھوڑی سی ایکٹیویٹی کے طور پہ کر لو, لیکن اس کو ہم باقاعدہ سبجیکٹ طور پہ نہیں لیتے. اس طریقے سے ملنا چاہیے, اس پہ ہم بات کریں گے, لیکن یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لینا پڑے گا. ناظرین تے وقت جو ہے شارٹ کمرشل بریک جو ملوں تھا بریک کھاں پوئے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام ہے سلسلے کے اگتے ودایوں تا ہن حصے میں پروگرام جے ہن حصے میں پان ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त पाकिस्तान में क्रिकेट खां अलावा जेके ॿियूं रांदियूं आहिनि उन्हनि ते एतिरी तवजो छो नथी ॾिनी वञे, छा क्रिकेट जे करे पाकिस्तान में जेके ॿियूं रांदियूं आहिनि छा उहे मुतासिर थियूं आहिनि, इन ते ओवरऑल ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. असां सां गॾु मुनीर कादरी साहब मौजूदु आहिनि, उन्हनि सां बि डिस्कस कंदासीं. पर उनखां पहिरां मुख़्तलिफ़ जेके रांदियुनि जा रांदीगर आहिनि, जंहिंमें स्नोकर जो मोहम्मद आसिफ़ थी वियो, जंहिंमें कराटे जा कुझु प्लेयर्स थी विया, ऐं ॿिया जेके रांदीगर कुझु थी विया, उहे इन
हवाले सां छा था चवनि, छा सम्झनि था, हुआ कई सम्झनि था त जेका क्रिकेटर्स जी लाइफ आहे उहा हिकिड़ी लग्जरियस लाइफ आहे, ॿियनि रांदियुनि जे रांदीगरनि ते एतिरी तवजह नथी ॾिनी वञे, ॿिया रांदीगर क्रिकेट जो जेकॾहिं को रांदीगर इंजर्ड थो थी पए त हुनखे इंजरी हुनजी ठीकु करण लाइ असां हुनखे ऑस्ट्रेलिया था मोकिलियूं, पर जेकॾहिं असां जेको चैंपियन वर्ल्ड चैंपियन असां जेको इंजर्ड थो थी वञे त हुनजे जेका पाकिस्तान में सिर्फ़ु हुनजे इलाज लाइ जेके पैसा आहिनि उहे बि असां ख़र्च नथा करे सघूं, गवर्नमेंट उहो बि ख़र्च नथी करे सघे। ओवरऑल जेके मुख़्तलिफ़ रांदियुनि जा रांदीगर आहिनि क्रिकेट खां अलावा उहे इन हवाले सां छा था सम्झनि अचो त उहो ॿुधो। मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जैसे हमारे क्रिकेटर जो हैं उनको जो वज़ीर गवर्नमेंट के तौर पे गवर्नमेंट लेवल पे या प्राइवेट सेक्टर से मिलता है, वैसे ही हमारे जितने भी दीगर खिलाड़ी हैं उनको भी वो वज़ीर मिलनी चाहिए ज़रूर। और जैसा कि मैं 2 टाइम वर्ल्ड चैम्पियन हूँ, और अगर बात की जाए क्रिकेट की तो क्रिकेट में 2 मैच खेलने वाला मैं समझता हूँ कि हमसे ज़्यादा फेमस हो जाता है और ज़्यादा लोगों को, यानी कि ज़्यादा लोग उनको जानते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। दीगर खेल जहाँ पे हमारे क्रिकेट जो है वो हमारे क्रिकेटर को सपोर्ट करते हैं, तो वैसे ही हमारे दीगर जितने भी खिलाड़ी हैं उनको सपोर्ट करना चाहिए, उनको वो अप्रिसिएशन मिलना चाहिए गवर्नमेंट लेवल पे भी और प्राइवेट सेक्टर से भी। और मैं ज़रूरी समझता हूँ यहाँ पे ये बात करना कि हमारे जहाँ पे देखें क्रिकेट में इतने वसाइल होने के बावजूद भी हम वो वैसा परफॉर्म नहीं कर पा रहे जैसा कि हमारे दीगर जितने भी स्पोर्ट्स हैं वहाँ पे हमारे प्लेयर इतने नामुसाइब हालात के बावजूद भी पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, तो उनको भी ज़रूर सपोर्ट करें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सादी अब्बास, मैं पाकिस्तान कराटे टीम का प्लेयर हूँ और 2006 से अब तक मैंने पाकिस्तान के लिए बेतहाशा गोल्ड मेडल्स और दूसरे मेडल, चाहे वो साउथ एशियन गेम्स हो, कॉमनवेल्थ गिफ्ट चैम्पियनशिप हो, एशियन चैम्पियनशिप हो, इस्लामिक गेम्स हो या US ओपन चैम्पियनशिप हो, इसके अलावा कई इंटरनेशनल टूर्नामेंट में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की और पाकिस्तान का नाम रोशन किया। हमें क्यों उस तरीके से पजीराई नहीं दी जाती जिस तरह से क्रिकेटर्स को दी जाती है? क्रिकेटर्स अगर एक टेस्ट प्लेयर हो तो वो लाखों रुपए कमाता है, या वो एक सेंचुरी करे या एक हैट्रिक करे तो उसे सारी ज़िंदगी लोग याद करते हैं। हमने कोई कम मेहनत नहीं, हमने बहुत ज़्यादा मेहनत करके वो काम इम्पॉसिबल को पॉसिबल बनाया है। जो पाकिस्तान के पास अचीवमेंट सारी ज़िंदगी नहीं थी वो हमने हासिल की, फिर भी हमें उस तरह से पजीराई नहीं दिया चाहिए जिस तरह से देनी चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर क्रिकेटर को कोई चोट लग जाए, उसका घुटना या कहीं पे इंजरी आए, तो ऑस्ट्रेलिया उसे सर्जरी के लिए भेजते हैं, रिकवरी के लिए उसे इंग्लैंड भेजा जाता है। लेकिन मेरी एशियन गेम्स में घुटने की इंजरी हुई थी, अपनी मदद आपके तहत मैंने पूरा ख़र्चा किया, किसी ने भी आके मुझे नहीं कहा कि ये पैसे लो आप अपने इलाज कराओ। मैंने अरबाब इख्तियार को लिखा, उनको लेटर भेजा कि भाई इतना ख़र्चा आ रहा है, किसी ने कोई पजीरा नहीं दी। इवन अभी जब मैं ओलंपिक गेम्स की तैयारी, क्वालिफिकेशन की तैयारियां कर रहा हूं तो मेरे शोल्डर में बहुत सीवियर इंजरी है, उसको भी देखने के लिए मैं हर चेकअप के लिए ख़ुद पैसे देता हूं, फिजियोथेरेपी है वो ख़ुद जाके कराता हूं। लेकिन अगर मेरी जगह पे क्रिकेटर होता तो उसके लिए काफ़ी चीज़ें होती। सो मेरी क्रिकेटर के साथ कोई ऐसा इशू नहीं है, मेरे सिर्फ उन लोगों के साथ है जो ये 2 राह इस्तेमाल करते हैं। बड़ी मेहरबानी कि पाकिस्तान में क्रिकेट के अलावा भी खिलाड़ी हैं जो पाकिस्तान का नाम रोशन करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं, तो खुदारा आप लोग आगे आएँ, उनको सपोर्ट करें। वो भी इंडोर्समेंट के हकदार हैं, वो भी आपके कॉन्ट्रैक्ट के हकदार हैं। तो इस सोच को हमने चेंज करनी होगी और इंशाल्लाह पाकिस्तान आने वाली ओलंपिक्स या एशियन गेम्स या कॉमनवेल्थ में ज़रूर बेतहाशा मेडल लेगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नादिर बलोच, मैं इंटरनेशनल प्रोफेशनल फाइटर हूँ। आज का मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हम सब इस वक्त क्रिकेट के ही पीछे लगे हुए हैं और हमारे जितने भी जनरेशन हैं और हमारे मल्टी कंपनीज़ और बहुत सारे जैसे स्पॉन्सर्स हैं, हमारे जो ब्रांड वगैरह हैं, जो भी सब क्रिकेट के पीछे लगे हुए हैं। और इसके वजह से हमें लगता है कि ये हमारे जितने भी गेम हैं सारे मुतासर हो गए हैं। और आप लोगों को भी चाहिए कि आगे आएँ और जितने भी गेम्स मुतासर हो रहे हैं क्रिकेट की वजह से उनको सपोर्ट करें, प्रमोट करें। जितने हमारे अभी प्लेयर हैं सारे मायूसी का शिकार हो गए हैं। हमें इस तरह लग रहा है कि क्रिकेट की वजह से हमारा ये कैरियर डाउन हो रहा है और बाकी जो गेम है वो हाईलाइट नहीं हो रहा है, आगे नहीं बढ़ रहा है, आगे नहीं निकल रहा है। क्योंकि जो गेम वो हाईलाइट उस शक्ल में होगा जब किसी को सपोर्ट होगा, प्रमोट होगा, इसको हाईलाइट किया जाएगा। सब मतलब ऐसा लग रहा है कि सिर्फ क्रिकेट ही इस हमारे गेम में एक क्रिकेट ही रह चुका है। हम क्रिकेट की बुराई नहीं करना चाहते हैं, क्रिकेट भी स्पोर्ट का हिस्सा है। हमारे सारे ये लेजेंड हैं, हमारे सारे फ़ख्र पाकिस्तान हैं और भी गेम हैं। इसके अलावा बहुत सारे क्रिकेट के अलावा भी गेम हैं। मैं नहीं चाहता कि सिर्फ क्रिकेट को सपोर्ट ना करें, सपोर्ट करें। इसके अलावा भी गेम्स हैं, क्रिकेट के अलावा भी काफ़ी गेम्स हैं, बहुत सारे प्लेयर हैं, उनको भी सपोर्ट करें, उनको भी अप्रिशिएट करें, हाईलाइट करें। हमें ये महसूस ना हो कि हमें क्रिकेट की वजह से मुतासर हो रहे हैं।
जी तमाम गाल बोल बुद्धि रांदीगरन जी सर मुनीर कादरी साहब क्या कहेंगे जैसे हम देखते हैं कि पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट पे ज़्यादा तवज्जो दी जाती है, दूसरे जितने भी खेल हैं वो आपको क्या लगता है कि क्रिकेट की वजह से दूसरे खेल जो हैं वो दीगर खेल वो मुतासर हो रहे हैं या कुछ और इसकी वजूहत है? क्यों इतने जो दूसरे खेल हैं उन पर इतनी तवज्जो क्यों नहीं दी जाती जितनी क्रिकेट पर दी जाती है? देखें जी, अपनी गलतियों को किसी दूसरे पर डालना हमारा वतीरा रहा है। जहाँ तक दीगर खेल का ताल्लुक है और क्रिकेट से मुआवजना है तो क्रिकेट इसकी जिम्मेदार नहीं है। ये देखा जाए कि क्रिकेट ने अपने आप को कैसे मनवाया और क्रिकेट उस जगह पे कैसे आई कि जिसने तमाम खेलों को अपने नीचे कर लिया, कि सिर्फ क्रिकेट नज़र आ रही है और उसके नीचे तमाम खेल दब गए हैं। कितना बड़ा अलमिया है कि हॉकी जैसा खेल जिसे हमें कौमी खेल कहा जाता है और जिसमें हमने माइनस खिलाड़ी नसीब पैदा किए बल्कि ओलंपिक टाइटल भी जीते, वो हमारा ज़बूहाली का शिकार है। कि आप यकीन करें कि मैं कराची पब्लिक स्कूल का स्पोर्ट कोऑर्डिनेटर हूँ और अलहमदुलिल्लाह मेरे 22,000 स्टूडेंट हैं। आप यकीन कीजिए, मैंने कुछ अर्से पहले एक सर्वे कराया और मैंने एक पेज पे डाला कि जो हॉकी से दिलचस्पी रखते हैं और हॉकी खेलना चाहते हैं, गर्ल्स और बॉयज़ दोनों, तो प्लीज़ वो हमें रिस्पॉन्स दें। मैं ईमानदारी से कह रहा हूँ कि सिर्फ एक बच्चे का रिस्पॉन्स आया पॉजिटिव, किसी ने लूट भी नहीं कराई, यानी नो का भी लफ्ज़ इस्तेमाल करने की जहमत नहीं की। यहाँ से तो शुरू करता हूँ मैं कि क्रिकेट को मौरूद इल्ज़ाम ना दिया जाए। ऑर्गेनाइज़र बेस करता है किसी भी मुल्क के अंदर, शहर के अंदर, डिस्ट्रिक्ट के अंदर खेल को उजागर करना, खेल को परवान चढ़ाना और खिलाड़ी पैदा करना। कराची के शहरी ऐसी हैसियत से होने की हैसियत से हम सिर्फ कराची से बात कर रहे हैं, समझ लें पूरी पाकिस्तान के लिए बात कर रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ एक ऑर्गेनाइज़र, मिडिल क्लास ऑर्गेनाइज़र वूमन होता है जो अपना पेट काट कर अपने दीगर शौक़ को कुर्बान करके अपने गली मोहल्ले से बच्चों को इकट्ठा करता है। उसने या तो क्रिकेट खेली होती है या साथ खेलना चाहता है और क्रिकेट खेल के एक क्लब ऑर्गेनाइज करता है और उसको डिस्ट्रिक्ट पे जोन में जाकर उसको रजिस्टर कराता है। फिर उन बच्चों को अगर बहुत मुश्किल भी है तो 1 से 2 दफ़ा महीने में प्रैक्टिस कराता है। फिर उनको 1-2 फ्रेंडली मैच कराता है, चाहे वो सीमेंट ग्राउंड पे ही हो, और कोशिश करता है कि इस तरह इसमें से कुछ बच्चे निकले। और इसमें बेशतर बच्चे जो हैं वो कोई खाते पीते घराने के नहीं होते, वो होते हैं जिनके जहन में होता है कि हमने पढ़ना भी और इंशाल्लाह हमने खिलाड़ी भी बनना है। ये कॉन्सेप्ट लेकर, ये थीम लेकर एक ऑर्गेनाइज़र एक गली के बच्चे को लेके उठता है। फिर वो गली का बच्चा थोड़ा सा आगे जाता है, क्लब क्रिकेट के इवेंट्स होते हैं सर, फिर एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इवेंट होता है। आपकी बात हर जगह सही है, लेकिन मेरा सवाल कुछ और था। मेरा कहने का मकसद ये था कि जैसे आपने बात की ना कि इतनी सारी मेहनत करके वो क्रिकेटर बनना चाहते हैं, वो दूसरा खिलाड़ी दूसरे किसी खेल में क्यों नहीं जाना चाहते? अच्छा, इसकी वजह जैसे हम अगर बात कर लें, जैसे हमने अभी वीडियोस भी देखी हैं कुछ जिसमें वर्ल्ड स्नूकर चैंपियन मोहम्मद आसिफ हैं। जी हाँ, अब उनका कहना यह है कि अगर कोई पाकिस्तान के लिए जिम्बाब्वे के खिलाफ भी क्रिकेट में कोई मैच खेलता है और सिर्फ अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक मैच ही खेलता है ना, तो पूरी ज़िंदगी उसको याद रखा जाता है। दूसरी जानिब 2012 और 2019 में वर्ल्ड चैंपियन बने स्नूकर में मोहम्मद आसिफ, उसको कोई याद नहीं रखता। इससे मीडिया इस वक्त मेन कौन जिम्मेदार किरदार अदा कर रहा है? जिम्मेदार नहीं, किरदार अदा कर रहा है। मीडिया मेन किरदार अदा कर रहा है और मीडिया के चलाने वाले कमर्शियल इदारों के ज़रिए चलते हैं। क्रिकेट के अंदर ग्लैमर है। पाकिस्तान में रहने वाले एक नौजवान से आप 50 खिलाड़ियों के नाम सामने रखें और आप पूछें इनमें से फला खिलाड़ी किस खेल का है, तो आपको 90% जवाब क्रिकेट का ही मिलेगा और क्रिकेट के ही जवाब दुरुस्त आएंगे। उसकी वजह यह है कि बच्चा मीडिया देख रहा है। एक आम बच्चा खिलाड़ी कैसे से बात नहीं कर रहा है, एक शायक कैसे बात कर रहा हूँ। तो मीडिया ने इतना ज़बरदस्त अंदाज में कमर्शियल होने की वजह से और ग्लैमर होने की वजह से और खिलाड़ियों की कई दिनों तक और काफ़ी देर तक फील्ड में और स्क्रीन में रहने की वजह से क्रिकेट को प्रमोट कर दिया है और क्रिकेट एक ऐसा समझ लीजिए कि लाजिम मलजूम हो गया है। मतलब कसूरवार फिर मीडिया हुआ कि सिर्फ क्रिकेट दिखाता है। मैंने आपको पहले कहा, जो शुरू हुआ था और लंबी बात हो गई, कि ऑर्गेनाइज़र सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है। ऑर्गेनाइज़र जब तक निचली सतह पर एक गेम के अंदर बच्चे को लेके नहीं आएगा, एक मुकम्मल तौर पे देखिए, मीडिया को मालूम है कि आप अभी दरवाज़ा खोलेंगे तो गली के बाहर लॉकडाउन के होते हुए भी क्रिकेट हो रही होगी। आप ईमानदारी से बताया, आपने लॉकडाउन में हॉकी खेलते हुए देखा किसी को? नहीं। क्या मीडिया ने कहा नहीं खेलो? विद ड्यू रिस्पेक्ट है, गवर्नमेंट ने मना किया है। जब क्रिकेट आप गलियों में खेल, क्या चीज़ है ये चीज़ ये है कि
ایک کانسیپٹ ہے کہ کرکٹ کے اندر ہمارے اندر ایک چارمنگ ہے, کرکٹ کے اندر ہمارے آگے جانے کے مواقع ہیں. یہ مواقع کس نے پیدا کیے؟ یہ گورنمنٹ نے نہیں کیے, یہ میڈیا نے نہیں کیا. میڈیا تو ابھی آیا ہے نا کچھ عرصے پہلے, 67-70 کے اندر تو صرف ایک پی ٹی وی تھا نا, تو ایس ٹی این تھا اس کے بعد. تو کیا میڈیا نے زہر باز نکالے؟ کیا آصف اقبال نکالے؟ کیا انہوں نے کہا تھا کہ شہناز شیخ کو جو ہے سائڈ میں کر دو یا اصلاح الدین کو سائڈ میں کر دو؟ نہیں, ہمارے ڈسٹرکٹ اور سٹی لیول کے آرگنائزرز کی ذمہ داری تھی جو دیگر کھیلوں میں ہے کہ وہ اس کھیل کو اسکولوں کے اندر پروموٹ کرتے, وہاں جاتے اور وہاں جا کر جو ہے اس کو روشناس کرتے. چلے سر اسی سے ریلیٹڈ اس میں کمرشل گلیمر اور گورنمنٹ پرائیورٹی جسے کہتے ہیں, وہ بالکل اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس نے کرکٹ کو بہت آگے لے کے چلے گئے, اور کرکٹ اس وقت بہت ہی مین گیم ہمارے یہاں بن گیا ہے, اور عوام کی جو ایک بڑی تعداد ہے وہ کرکٹ سے ریلیٹڈ ہے. لیکن دیگر کھیلوں میں نسیم حمید تھیں, چند دنوں کے لیے وہ میدان میں آئیں, چند دنوں کے لیے ان کو تھوڑا سا اعزاز سے نوازا گیا, اس کے بعد ایک بہت کورنگی میں جا کے ان کو ایک فیلڈ دے دی گئی, ایک جگہ دے دی گئی. لیکن کیا نسیم حمید کے ٹریک سے کوئی پاکستان کا دیگر کھلاڑی نکلا؟ کیا کسی نے کہا کہ نسیم حمید کیا کام کر رہی ہیں؟ اسی طریقے سے اسنوکر اسپیسیفک گیم ہے, ود ڈیو رسپیکٹ پبلک کا بہت مقبول گیم نہیں ہے. یعنی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی 1000 میں سے 900 بچہ جو ہے, نوجوان جو ہے وہ اسنوکر کھیل رہا ہے. اسنوکر ایک الگ سی فیلڈ ہو جاتی ہے, جیسے باسکٹ بال ہے, ٹیبل ٹینس. لیکن ہم کریں گے بات ہاکی کی, فٹ بال کی اور فیلڈ ٹریک کی. دیکھیں جس سے نوجوان بنتا ہے نا, وہ آپ کا ٹریک ایونٹ ہے. آپ یہ بتائیے کہ ہم میدان میں بچوں کو دوڑا کہاں رہے ہیں؟ ہم نے چند مخصوص لوگوں کو یہ کاروبار دے رکھا ہے, اس کو کاروبار بنا لیا ہے. چھوٹے چھوٹے گیمز میں پاکستان کرکٹ بورڈ اور پاکستان کرکٹر سر جیسے ہم ایسے اکیلے نہیں جا رہا. آپ یقین کریں چھوٹے چھوٹے گیم والے جو ہیں ورلڈ کے پاکستان کا نام روشن کرنے کے بدلے بے عزتی کرا رہے ہیں. ایک آرگنائزیشن بناتے ہیں, پاکستان اسپورٹ بورڈ ان کو اوکے کر دیتا ہے, سینٹ اولمپک ایسوسیشن اس پہ ہاتھ رکھ دیتی ہے, اور وہاں جا کے جو ہے 50-50 سال 45 سال کے لوگ جو ہے وہ ایونٹ میں ایز اے پلیئر شریک ہو رہے ہوتے ہیں. بری طرح ہار کے انڈیا سے اور انڈونیشیا سے اور تائیوان سے ہار کے آتے ہیں اور پاکستان کرے لگا لیتے ہیں. اس میں سارا قصور آرگنائزر کا ہے, چاہے وہ پاکستان اسپورٹ بورڈ ہو, چاہے وہ سندھ اولمپک ایسوسیشن ہو, چاہے وہ ڈسٹرکٹ ایسوسیشن ہو. میں ایز اے آرگنائزر بالکل کنفرم کرتا ہوں کہ اگر چاہے میں چھوٹا سا کارکن صحیح, لیکن اگر مجھ جیسا آرگنائزر بھی اگر دیگر کھیلوں میں پیدا ہو جائے ابھی, اور وہ تھوڑا سا اپنے اوپر جبر کر کے اپنے وسائل سے کوشش کرے, اور ڈسٹرکٹ اور ایسوسیشن اور سٹی لیول پہ جو لوگ ہیں وہ ان کو تھوڑا سا پروجیکشن دیں اور پروٹیکٹ کریں اور تھوڑے سے فنڈنگ کریں, تو سارے گیم دوبارہ آ سکتے ہیں. دیکھیں ماں کے پیٹ سے جو بچہ نکل رہا ہے وہ کرکٹر پیدا نہیں ہو رہا ہے, وہ فٹ بالر پیدا نہیں ہو رہا ہے, وہ ہاکی پلیئر پیدا نہیں ہو رہا ہے, وہ ایک ٹائم پہ جا کے ایک فیلڈ پہ جا رہا ہے. تو ہم انٹرسٹ تو پیدا کریں نا. لیکن جیسے سر ہم دوسرے کنٹریز کو دیکھتے ہیں جو اسپیشلی 4-5 سال تیاری کرتی ہیں اولمپکس کے لیے, وہ صرف ایک کھیل کے لیے تو تیاری نہیں کرتے, وہ دوسرے جیسے یو ایس اے ہو گیا, جیسے چائنا ہو گیا, جیسے آسٹریلیا ہو گیا, یہ گولڈ میڈل لاتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہر شعبے میں ہم گولڈ میڈل جیتیں, تو اس طریقے سے وہ ہر فیلڈ میں اپنے انفراسٹرکچر کو اتنا مضبوط کرتے ہیں. تو ہماری گورنمنٹ دیکھیں گورنمنٹ میرٹ, یہ ساری چیز آ جاتی ہے میرٹ میں. گورنمنٹ کو ہر چیز میں بلیم رہتے ہیں. دیکھیں ہم سندھ گیمز ہمارے پاس اتنا انفراسٹرکچر اچھا ہے کہ بچا سکتا ہے. نہیں, سندھ گیمز کے ذریعے ہم نے بات کی تو سندھ گیمز نے گورنمنٹ کو صحیح رابطہ کیا کہ سندھ گورنمنٹ وہاں اتنے ہیں حالات, اگر سندھ گورنمنٹ تھوڑی سپورٹ کرے تو انشاءاللہ وہاں سے ہمیں رزلٹ مل سکتے ہیں. دیگر کھیل بھی اسی میں شامل ہوتے ہیں, لیکن دیگر کھیلوں کے اندر میں بار بار کہہ رہا ہوں اور کہتا رہوں گا اپنے تجربے کی بنیاد پر کہ اس میں نیت کی بہت زیادہ دخل ہے. ہمارے دیگر کھیلوں میں آرگنائزرز کی نیت اتنی زیادہ پبلک کے لیے ڈیولپ نہیں ہے, نوجوانوں کے لیے ان کے پاس ٹائم نہیں ہے. کتنے ہاکی پلیئر ہیں جنہوں نے گلیوں میں جا کے اور ڈسٹرکٹ لیول پہ جا کے جو ہے کوچنگ کی ہو, کتنے گراؤنڈ ہیں. ایک تو اصلاح الدین اکیڈمی ہو گیا, اور کراچی ہاکی جو جنید علی شاہ صاحب نے تھوڑا سا اختیار, کیا نام ہے ان کا, انتصار بھائی میرے ذہن سے نکل رہا ہے, ان کے ساتھ مل کے تھوڑا سا انہوں نے کوشش کی ہے کرنے کی. لیکن دیگر گیم بالکل فٹ بال دیکھ لیں, عوامی کھیل ہے. یقین کریں اس وقت اسکولوں میں ہمارے جو کھیلا جا رہا ہے وہ فٹ بال سب سے مقبول ہے, کرکٹ سیکنڈ نمبر پہ ہے. بالکل. لیکن اگر ہم تھوڑی سی بھی توجہ دیں, ہم اپنے اسٹرکچر کو مضبوط کریں, اور ہم نے جو ایسوسیشنز کے اندر اور اسپورٹ بورڈ کے اندر جو نااہل اور مستقل بنیادوں پر ایک مافیا کو بٹھا رکھا ہے, جب تک اس سے ہم چھٹکارا حاصل نہیں کریں گے ہم یہ کامیابی نہیں کر سکتے. ہماری ایسوسیشن میں دیکھ لیں, چاہے وہ پاکستان کرکٹ بورڈ ہو اور چاہے KCCA ہو, کراچی سٹی ایسوسیشن, یا کوئی سی بھی ایسوسیشن ہو, وہ اس طرح کام کر رہی ہے کہ کسی کے جانے سے اتنا فرق نہیں پڑ رہا ہے. لیکن عوامی سطح پر کرکٹ کو واقعی پذیرائی حاصل ہے.
मीडिया ने इसको प्रोजेक्शन दिया, नो डाउट, बहुत ही इंटरनेशनल अंदाज में और लोकल अंदाज में, डोमेस्टिक अंदाज में, हर तरीके से मीडिया ने इसको हाईलाइट किया है। हॉकी के सारी जगह गेम नहीं आ रहे, ना कोई चैनल लगा रहा है। आप किसी घर पे भी चले जाएं, उसने 4 चैनल लगाए होंगे, 3 चैनल क्रिकेट को देख रहा होगा वो। तो ये चीज़ है ज़हनी तौर पे लोगों को तैयार करने की कि तुम कौन सा खिलाड़ी पैदा कर रहे हो। बुरा नहीं मानिएगा, खिलाड़ी एक ग्लैमर रखेगा, शायद आफरीदी को देखने के लिए हैदराबाद से आ जाएगा कोई, बिल्कुल, लेकिन बुरा नहीं मानेगा मोहम्मद यूसुफ आसिफ को देखने आएगा कोई, विद ड्यू रिस्पेक्ट। तो इसके लिए क्या है कि हमारे स्पोर्ट बोर्ड वाले क्या कर रहे हैं, सिंध ओलंपिक एसोसिएशन मीडिया से क्यों बात नहीं कर रही। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस, अपने स्टेटमेंट तो जारी करवाते हैं, हर बार तो अपनी शक्लें नजर आती हैं। अभी आपका मज़े की बात के 2 एसोसिएशन बन गई कि कौमी सतह पर जो हमें टीमें हम रिकग्नाइज करेंगे, वहाँ एक अराई साहब की आ गई, एक राजपूत साहब की आ गई। तो आप बताइए कि अब एक खिलाड़ी लेफ्ट पे जाए या राइट पे जाए। बिल्कुल, ट्रैक तो बहुत दूर की बात है। अभी ये ट्रैक बताइए किस ट्रैक पे जाके वो इस ट्रैक पे जाता है, तो मतलब इसको इग्नोर कर दिया पाकिस्तानी स्पोर्ट बोर्ड ने, तो यहाँ वाले बच्चे तो खत्म हो गया ना। तो हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशन को सही करना है। देखिए बेसिकली हम ऑर्गेनाइज नहीं है दीगर गेमों में। अगर हम ऑर्गेनाइज इंशाल्लाह ताला अपने आप को कर लेंगे तो बिल्कुल मैं चैलेंज करता हूँ कि यही ऑर्गेनाइजेशन जिसे सिंध ओलंपिक एसोसिएशन कहते हैं, पंजाब ओलंपिक एसोसिएशन कहते हैं, पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड कहते हैं, पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन कहते हैं, कराची हॉकी फेडरेशन कहते हैं, ये तमाम चीज़ों के लोग तरीके से मिलके स्कूलों में जाए, हाथ रखे बच्चों पे। लाखों रुपए नहीं चाहिए, हज़ारों रुपए बहुत है, आराम से ग्रांट मिल जाएगी। आप 100 रुपये अपने डालिए, आपको 1 लाख रुपए मिल जाएगा। ये ज़माना ख़त्म हो गया कि आप खाली थैली लिए बैठे हुए कि जी 10 रुपये दो, 1 रुपये नहीं हो गए, कंगले, ये तो कंगले हैं, ये लेने आए, ये तो खा लेंगे। लेकिन जब आपका 100 रुपये जमा होगा तो कहेंगे हाँ यार डॉक्टर मोहम्मद अली शाह जैसा बंदा आया है जिसने अपने घर से पैसा ला के लगाया। तो हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त चले सर, हमारा खेल जो है वो एथलेटिक जो है, मैं जो कहना चाहता हूँ ये है कि इस वक्त जो लॉकडाउन हुआ है, जो हमारे माशरे में सब हालात पूरी दुनिया में हुए हैं, इसमें अगर एथलेटिक्स को बुनियादी सहूलत दे दी जाए और उसको प्रायोरिटी पर रखा जाए, और सेकंड फुटबॉल को, तो हमारे बच्चे जो 4-5 महीने से घरों में बंद हैं वो ऑनलाइन से नहीं चलेंगे। हम इस वक्त ऑनलाइन क्लासेस में बाकायदा पीटी पीरियड करवा रहे हैं, हम मॉर्निंग असेंबली कराते हैं। कराची पब्लिक स्कूल की तमाम क्लासेस में कोई बच्चा ऐसा बड़ा छोटा नहीं है जो मॉर्निंग असेंबली ना करता हो, पीटी एक्सरसाइज ना करता हो और मुख्तलिफ गेम्स की कोचिंग ना करता हो। लेकिन देखिए ऑनलाइन कोचिंग से काम नहीं बनेगा, फील्ड चाहिए। तो फील्ड के लिए जरूरी है कि हमारे लोग, हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह पाकिस्तान में क्रिकेट के अलावा जो दीगर खेल बिल्कुल हैं उनको भी तवज्जो दी जाएगी। आखिर में थोड़ी सी हम भी आपकी जो ये है चैनल, इस चैनल से मैं बात रुकूंगा कि अगर इसी तरीके से जैसे कि इस चैनल ने कोशिश की है और ये इस वक्त हम और आप डिबेट कर रहे हैं या आर्गू कर रहे हैं, अगर हमारे चंद हम तो वो जवाब ढूंढना चाह रहे हैं कि क्यों, तो वो भी अगर सामने आए और आवाम की राय लें, ऑर्गेनाइजर्स को मिलाकर एक अच्छा प्रोजेक्शन दें और लोगों तक ये बात पहुंचाए। तो लॉकडाउन है, हर आदमी टीवी देख रहा है, हर आदमी ज़्यादातर आपको मालूम है सोशल मीडिया पे बैठा हुआ है। तो इस वक्त मौका है लोगों का जहन तब्दील करने का, लोगों का माइंड सेट करने का और उनको इस तरह तवज्जो दिलाने का कि क्रिकेट ही सिर्फ गेम नहीं है, हॉकी भी गेम है, बास्केटबॉल भी है, एथलेटिक्स भी है, स्नूकर भी है, थ्रोबॉल भी है। जिस तरह तुम्हारा रुझान जा रहा है, जिस तरह तुम्हारा जज्बा, शऊर और शौक़ है, और जहाँ तुम समझते हो कि फिजिकली तुम अपने आप को फिट कर सकते हो, उस गेम में तुम आओ, हम तुम्हें आगे प्रमोट करेंगे और आगे लाएंगे और पाकिस्तानी सतह पर तुम्हें लाएंगे। हमारे साथ यही कोशिश है इंशाल्लाह। ट्रैक सूट का कल्चर खत्म होना चाहिए, टीए का कल्चर खत्म होना चाहिए, बच्चे को पाकिस्तान की सतह पर लाए तो कराची की तरह दीगर शहरों में भी खेलों को प्रमोशन मिले। सर बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। नाज़रीन तव्हां ॻाल्हि ॿोल ॿुधी मुनीर क़ादरी साहब जी, हुनजो इहो ई चवणो हो त सिंध गेम्स में जीअं असां हिकिड़ो कानून ठाहे छॾियो आहे, हिकिड़ो मेंटली तौर असां ॿारनि खे पंहिंजनि खे प्रिपेयर करे छॾियो आहे त जॾहिं सिंध गेम्स थियण वारियूं हूंदियूं उन्हनि खां सिर्फ़ु चंद हफ़्ता अॻु में ई उन्हनि खे चयो वेंदो आहे त 2-3 हफ़्तनि खां पोइ तव्हांखे असां वठी हलंदासीं फलाणी जॻह ते, उते तव्हांखे असां सिंध गेम्स में हिसो वठाईंदासीं, तव्हांखे असां टीए ॾींदासीं, तव्हांखे असां ट्रैक सूट ॾींदासीं, तव्हां असां सां गॾिजी हलो ऐं तव्हां हली सिंध गेम्स में हिसो वठो। सिर्फ़ु असांखे इहा कोशिशि करणु घुरिजे त असांखे पंहिंजे ॿारनि जो इहो ज़हन ठाहिणु घुरिजे त असांखे वञी जिते सिंध गेम्स थियनि थियूं या जिते नेशनल गेम्स थियनि थियूं उते वञी असांखे गोल्ड मेडल हासिलु करिणो आहे, सिर्फ़ु घुमी फिरी वापसि न अचिणो। आख़िर में असांजी इहा ई दुआ आहे त पाकिस्तान में जेके रांदियूं आहिनि, जेके रांदीगर आहिनि उहे तरक़ी कंदा रहनि। इन सां ई असांजे प्रोग्राम स्पोर्ट्स बॉक्स जो वक़्तु पिणु हिते पंहिंजी पुॼाणी थो पहुचे थो। ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त, सदाईं गॾु।